आप कैसे राणा साहब, मैं जब भी आपको इंटरव्यू देता हूँ उसके बाद में गिरफ्तार हो जाता हूँ। नहीं ऐसे ही हुआ है। ऐसे ही हुआ है। पहले भी आपको एक दफा इंटरव्यू दिया था, गिरफ्तार हो गया था। अभी उस दिन आपको इंटरव्यू देकर गया हूँ, मैं फिर गिरफ्तार हो गया हूँ। लेट्स सी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं खबर पॉइंट और मैं हूँ राना वहीद। मेरे साथ किसी तारुफ के मुताज नहीं है, इमरान रियाज खान है। उनसे बात करते हैं कि वो उन्होंने पुलिस का गिरफ्तारी भी दी और फिर एक दिन में ही बेल हो गई। माजरा दो दिन यार, दो दिन में बेल दो हो रातें गई। में मारा हूँ। क्या कैसा लगा रात कैसे? राणा साहब, मैं जब भी आपको इंटरव्यू देता हूँ उसके बाद में गिरफ्तार हो जाता हूँ। नहीं ऐसे ही हुआ है। ऐसे ही हुआ है। पहले भी आपको एक दफा इंटरव्यू दिया था, गिरफ्तार हो गया था। अभी उस दिन आपको इंटरव्यू देकर गया हूँ, मैं फिर गिरफ्तार हो गया हूँ। लेट्स सी। ये एक्चुअली इन्होंने मुकदमा एक काटा हुआ था मेरे पे और एक बोगस मुकदमा था। मैंने एक जगह पे एक छोटा सा एक प्रोग्राम था, कॉन्फ्रेंस थी, वहाँ पे नौजवानों से बातचीत करनी थी। मैंने वहाँ कुछ बातचीत की जो जिसकी बुनियाद के ऊपर एक मुकदमा दर्ज किया गया और उसमें मैंने कोई ऐसी बात नहीं की जिसमें किसी की तस्दीक हो या किसी के ऊपर मैंने कोई अटैक किया हो। वो मैंने आइन और कानून के दायरे में रहकर बात की थी। FIR इन्होंने दे दी और उसके बाद खामोशी से उसको छुपा लिया। हमने बहुत दफ़ा इनसे पूछा, अदालत के जरिए पूछा, फिर भी इन्होंने FIR के बारे में बताया नहीं हमें। फिर मुझे लगा कि शायद FIR नहीं होगी। मैं ट्रेवल कर रहा था तो इन्होंने रोक लिया। मैंने कहा ये FIR लें, फिर ये FIR लेकर आए, मुझे इन्होंने अरेस्ट किया और मैंने FIR देखते ही मुझे आइडिया हो गया था कि ये 24 घंटे भी नहीं टिकेगी अगर हमें अदलिया ने इंसाफ दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अदलिया जो है वो इंसाफ दे रही है। पहले भी उनसे इंसाफ मिला, अभी भी अदलिया से इंसाफ मिला। 2 दिन के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आज़ादी अल्लाह ताला ने दे दी है। इमरान रियाज साहब, बाहर आप ममूल में जा रहे थे, उन्होंने तासुर देने की कोशिश ये की कि शायद वो भाग रहे हैं। तो हम आपको बड़ा पुराना जानते हैं, आप तो डटने वाले हैं, टक्कर के हैं, भागने वाले तो नहीं है। नहीं, मैं तो इनको बार बार कह रहा था, मेरे लेटर हैं इनके पास कि आप मुझे दें मेरी FIR, मैं शामिल तफ्तीश होना चाहता हूँ, मैं आपका सामना करना चाहता हूँ। ये भाग रहे थे मेरे से और जब इन्होंने ये कहा कि आपके ऊपर कोई FIR नहीं है तो फिर मैंने एक जिम्मेदारी शहरी हूँ, मैं अगर FIR नहीं है मेरे ऊपर तो मैं फ्रीली मैं जो है वो ट्रेवल कर सकता हूँ। तो सब लोग जाते हैं, सारी दुनिया जाती है, बाहर जाती है, वापस आती है। मैं थोड़े दिन पहले भी गया था, तब मेरा नाम नहीं था, तब इन्होंने जाने दिया था, वापस आने दिया था। इसमें सवाल ये पैदा होता है कि अरशद शरीफ शहीद जब वो पाकिस्तान से बाहर गए तो ये क्लेम किया था कुछ बड़े ताकतवर लोगों ने कि अगर हम चाहते तो हम रोक लेते। तो देखिए रोक लिया, फिर मुझे तो रोक लिया ना। अच्छा, रोक लिया। अब शेख रशीद है, फवाद पहले होके आया, शेख रशीद है, क्या कहेंगे, ये सिलसिला रुकेगा या आगे चलेगा? देखिए ये सारे लोग ना कोई करप्शन पे नहीं पकड़े गए, मनी लॉन्ड्रिंग पे नहीं पकड़े गए, चोरी और डकैती पे नहीं पकड़े गए, जराइम के ऊपर नहीं पकड़े गए। ये बोलने के हक को तस्लीम ना करने पे पकड़े गए। ये बोलने का हक मांगते हैं, वो बोलने का हक देते नहीं है, तो इसलिए गिरफ्तार हो रहे हैं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। आज़ादी इज़हार राय के लिए अगर कोई बंदा गिरफ्तार हो तो वो कुछ और होता है, और अगर कोई बंदा करप्शन पे, बेईमानी पे, फ्रॉड पे गिरफ्तार हो तो सिचुएशन कोई और होती है। अच्छा, अंदर से आए हैं, खान साहब से मिले होंगे, ये बताएं कि APC में जो शिरकत है ये होगी तहरीक इंसाफ की, नहीं होगी, क्या चल क्या रहा है? वैसे देखें, पहले तो वो दावतनामा भेजें, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बताएगी। दावत तो वो कहते हैं हमने दे दी है। अच्छा, दावत जो है ना ज़बानी कलामी है। ये अच्छा। चाहते हैं कि हमें बाकायदा एक तहरीरी तौर पे दावतनामा भेजा जाए कि पाकिस्तान तरीके और जो तरीकाकार होता है, जो सही तरीकाकार है APC में लोगों को बुलवाने का, उस तरीके से बुला लें ताकि उनकी संजीदगी का पता चले। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने लोगों के नाम देगी। गालिबन मुराद सईद का नाम हो सकता है, शेख रशीद अहमद साहब का नाम हो सकता है, फिर खैबर पख्तूनख्वा से आदम स्वाति साहब हैं, उनका नाम हो सकता है। तो ये तीनों ऐसे लोग हैं जो दहशतगर्दी को उस इलाके। अच्छा, अभी तक बाकायदा उनकी तरफ से दावत ही नहीं आई? लेकिन जुबानी कलामी मीडिया के अंदर दावत है। अच्छा, बाकायदा तौर पे कोई मुतालबा कल किया ना कि आप हमें अच्छा दें। बहरहाल जेल भरने की तैयारी कर रहे हैं। तो कैसा है जेल, कैसे भरेंगे, कैसा खान साहब का जो अज़म देखें, है? अगर तो हुकूमत गिरफ्तार करना शुरू कर दे इनको, इनकी ख्वाहिश पूरी कर दे तो फिर तो ये जेल भर देंगे, क्योंकि इमरान खान साहब को जो फीडबैक आया उनकी पार्टी की तरफ से, लोग वाकई गिरफ्तार होना चाहते हैं और ये जो गिरफ्तारियों का एक खौफ है, डर है, ये फिर खत्म हो जाएगा शायद। तो लोग गिरफ्तार होने को ऑनर समझेंगे। तो वो इतनी गिरफ्तारियां हो रही हैं तो मेरे ख्याल में ये स्ट्रेटजी ठीक है इमरान खान साहब की, ठीक है, गिरफ्तार होना है तो सारी हो। कितने लीडरशिप भी देगी गिरफ्तारी? सारी देंगे। ये 88,000 बंदे इस वक्त जेल के अंदर मौजूद हैं। 65,000 की गुंजाइश है जेलों में। ठीक है, 23,000 बंदे पहले ही ज्यादा हैं। अगर कोई 10-20 हजार बंदे भी गिरफ्तारी के लिए जाते हैं, वैसे ये लोग तो लाखों में क्लेम करते हैं भाई, लेकिन अगर 10-20 हजार बंदे भी जाते हैं गिरफ्तारी के लिए तो ये एक जो है वो मुश्किल पैदा करती है। नहीं तो आप क्या समझते हैं कि आने वाले दिन जेलों के होंगे PTI के लिए? आने वाले दिन PTI अगर जेलों में जाएगी, गवर्नमेंट अगर पकड़ती है तो फिर तो जेलों वाले होंगे। हुकूमत किसकी होगी 2023? अगर इलेक्शन करवा देंगे तो आपके सामने है मकबूलियत,
اور جتنے سرویز ہیں وہ سارے یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان بھاری اکثریت سے جیت سکتے ہیں. ہمارے میڈیا چینل جو سروے یہی کر تو رہے ہیں ڈر ہے, اسی لیے تو نہیں کروا رہے. تو دیکھیں ڈر سے آپ ڈر سکتے ہیں, ڈرنا منع تھوڑی ہے. اچھا. اگر آپ کو ڈر لگ رہا ہے تو آپ ڈریں, لیکن آپ ڈر کے آئین تو نہیں توڑ سکتے. تو آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ الیکشن کروانے پڑتے ہیں, تو الیکشن تو کروانے پڑیں گے. آپ پھر آپ کو اگر آپ کو اب تو نہیں کوئی تھریٹس آ رہی, کوئی اس طرح پکڑ دکڑ کی کوئی خبر تو نہیں آ رہی, پہلے آپ ابھی آئے ہیں. میرے خیال میں پکڑیں گے تو کیا کریں گے, پھر پکڑیں گے, پھر کوئی عدالت ضمانت لے لے گی کبھی نہ کبھی. 1 دن بند کر سکتے ہیں, 10 دن بند کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ بھی بند کر سکتے ہیں. پہلے زیادہ بند ہو گیا تھا, ابھی 2 دن میں باہر آ گیا ہوں. میں جب ابھی اندر گیا تھا تو میرے دماغ میں تو یہ چل رہا تھا شاید زیادہ ٹائم لگے گا, لیکن جب میں نے FIR پڑھی تو مجھے پتا چلا کہ یہ تو بالکل ہی فارغ قسم کی FIR ہے. ہو سکتا ہے وہ کوئی بہتر FIR کاٹیں, یا ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے زیادہ دیر کے لیے اندر کرنے میں کامیاب بھی ہو جائیں, ماورائے قانون بھی اندر کرنے میں کامیاب ہو جائیں. لیکن اس سے ہوگا کیا میرے ملک میں پیٹرول کی قیمت کم ہو جائے گی, گیس کی قیمت کم ہو جائے گی, بجلی کے نرخ کم ہو جائیں گے, آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ جائیں گے, کیا باقی چیزیں بہتر ہو جائیں گی اس سے؟ اگر نہیں ہوگی تو پھر آپ ریویو کریں اپنی پالیسی, مجھے مت پکڑو, جو آپ کا کام ہے وہ کام کرو. اچھا یہ بتائیں کہ اس وقت عمران خان کا جو ہے آپ ملے ہیں, خان صاحب کیا سوچ رہے ہیں کہ یہ سلسلہ گرفتاریوں کا بند ہوگا, اور آپ کے بارے میں کیا خان صاحب نے کہا وہ ہمیں بتائیں. کچھ نہیں, میرے بارے میں انہوں نے کیا کہنا ہے, میں تو ایکچولی کچھ خبریں پتہ کرنے کے لیے آیا تھا, اور میرے بارے میں عمران خان نے کیا کہنا, وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ ہیں اور میں ایک جرنلسٹ ہوں. میرے گرفتار ہونے کے اوپر وہ مذمت ہی کر سکتے ہیں کہ بھی مذمت کرتے ہیں ہم کہ یہ گرفتاری نہیں ہونی چاہیے. ریاض صاحب یہ کیا وجہ ہے اتنی پاپولیرٹی, باہر نکلتے ہیں لوگ ہزاروں کی تعداد میں, اندر اس لیے آیا ہوں زمان پارک میں کہ باہر میرا ٹائم ہی نہیں ملتا. کیا وجہ ہے کہ میں بہت سارے لیڈر دیکھتا ہوں ان کے پیچھے نہیں لوگ بھاگتے, آپ کے آگے سیلفیاں, فون, کیا وجہ ہے, معاملہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت, میرا کوئی کمال نہیں ہے, نہ میں اپنے آپ کو اس قابل سمجھتا ہوں. میں بلا وجہ آپ کو کہوں میں یہ کرتا ہوں, میں وہ کرتا ہوں, میں نے ایسے کیا, کچھ بھی نہیں کیا میں نے. یہ اللہ رب العزت ہے, وہ لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے پیار پیدا کرتا ہے. جیسے مجھے آپ سے پیار ہے ایسے ہی آپ کو میرے سے پیار ہے. عمران بھائی یقین جانے, ہم آپ کی پکڑے گئے, ہم سوئے نہیں, ہم نہیں, لوگ بھی, جرنلسٹ بھی, پریس کلب میں ہم جاتے ہیں, میں نے الیکشن بھی لڑا, لوگ واقعی آپ سے پیار کرتے ہیں. اور یقین کریں یہ آپ کو اللہ کی طرف سے آپ کے اوپر نعمت بھی اور رحمت بھی ہے. اللہ رب العزت بڑا مہربان ہے, عزتوں کا رب ہے نا, وہی عزت دیتا ہے سب. تو الیکشن نہیں لڑنا؟ نہیں, میں نے میرا ایک سوال ہے, کبھی بھی الیکشن لڑنے کا ابھی تک بھی کوئی فیصلہ نہیں کیا. اچھا. زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہوتا آپ کی, آپ کوئی ایسا کلیم کریں اور بعد میں آپ اس پہ پورے نہ اتریں. میں نے آج تک ابھی الیکشن لڑنے کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا. چوئی صاحب کیا سوچ رہے ہیں؟ یار کوئی صحافیوں والا الیکشن ہی لڑا دو مجھے, پریس کلب وغیرہ کا. پریس کلب کا لڑا. لیکن یہ کہ چودھری پرویز لائی کا اب کیا فیوچر ہے, وہ مونس لائی باہر ہیں, وہ آئے نہیں, انہوں نے پارٹی اگلے دن جم کرنی تھی. وہ کافی کنفیوژن میں ہیں, ان کے اوپر بڑے وہ ہاٹ واٹرز میں ہیں, کیونکہ ان کے کچھ کیسز ایسے ہیں جن میں کوئی لوگ پکڑے گئے ہیں اور کچھ شواہد ملے ہیں, اسپیشلی مونس کے خلاف اور پرویز علیہ صاحب کے خلاف. تو اس طرح کی چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں, میں ایم ناٹ شیور. لیکن جو 2 لوگ ہیں, ایک عامر راں کو غائب کیا گیا ہے, جس کی میں مذمت کرتا ہوں. اگر دیکھیں کسی کو پکڑنا ہے تو قانون کے مطابق پکڑو, کسی کو غائب نہیں کیا جا سکتا. پھر فرحاد کو گرفتار کیا گیا تھا, غائب کیا گیا تھا, گرفتار نہیں کیا گیا تھا, اس کی بھی میں مذمت کرتا ہوں. تو اس طریقے سے جو چودھری پرویز علیہ کی فیملی ہے, انہوں نے کرپشن کی ہے یا نہیں کی ہے وہ تو ادارے ثابت کریں گے, لیکن اس کی بنیاد کے اوپر ان کے اوپر ایک دباؤ بڑھایا جا رہا ہے جو نامناسب ہے. میرے خیال میں ایسے نہیں ہونا چاہیے. تو کیا اس وقت جو صورتحال ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگلا الیکشن جو ہے وہ مریم نواز ورسز عمران خان ہوگا, یا کہ مریم نواز بھی جائے گی کیونکہ ان کی پارٹی کے اندر بڑی سیدھی لڑائی ہے؟ دیکھیں, اگر PDM نے الیکشن لڑنا ہے نا تو ساری PDM ورسز عمران خان ہوگا اکیلا. اچھا. اور اس میں نواز شریف کو ان کو لانا پڑے گا. پیپلز پارٹی کا ووٹر تو نون لیگ کو ووٹ نہیں دیتا. دیکھیں, پوری PDM مل کے عمران خان کے خلاف الیکشن لڑے گی تو بات بنے گی, ورنہ نہیں بنے گی. اور PDM کے لیے جیتنے کے لیے یا ان کو کچھ کامیابی لینے کے لیے بڑی شرط یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو بھی وہ واپس لے کر آئیں. نواز شریف آ جائیں گے؟ نواز شریف صاحب رسک نہیں لیں گے اب جیل جانے کا, مجھے لگتا ہے. اچھا, شیخ رشید اور بلاول بھٹو کے درمیان بڑے مزے کے جو تاثرات ہیں وہ مکالمے بھی ہوتے ہیں, اور سندھ سے ہی زیادہ ان کے خلاف FIR ہو رہی, کیا وجہ؟ دیکھیں, بلاول کو شیخ صاحب پہ غصہ ہے اور بلاول پہ سندھ والوں کو غصہ ہے. تو ان کے پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے, شیخ صاحب کے کچھ سٹیٹمنٹس ایسے ہیں جن سے میں اتفاق نہیں کرتا. ٹھیک ہے. میرے خیال میں وہ نامناسب سٹیٹمنٹ ہیں. اگر کسی شخص کے اندر کوئی کمی یا زیادتی ہے تو آپ اس کو اس کی جسمانی ساخت کو لے کر یا اس کی آواز کو لے کر یا اس کی انداز کو لے کر آپ اس کو ٹونٹ نہیں کر سکتے, نامناسب ہے. اور
इस मामले में मुझे शेख साहब से थोड़ा इख्तलाफ रहा और मुझे लगता है कि वो ऐसा नहीं कहना चाहिए उन्हें। मरियम नवाज लेकिन जो शेख साहब के साथ हो रहा है वो ज्यादा बड़ी है, इसलिए मैं कहूंगा कि वो बुजुर्ग आदमी है। अच्छा, मरियम नवाज साहबा खाली कुर्सियों से हलफ लेती रही जनूबी पंजाब में, मकबूलियत कम हो गई है नून लीग की, क्या वजह है कि वो खाली कुर्सियों से वो जो है हलफ लेती रही? उनको रिव्यू करनी पड़ेगी अपनी पॉलिसी। इस वक्त मैं आपको खबर दे देता हूं कि पीडीएम पूरी कोशिश कर रही है कि उनकी एस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई हो जाए और एस्टेब्लिशमेंट उन्हें मौका नहीं दे रही है। बहुत बड़ी खबर है, इसको अपने पास रखिएगा। याद रखिएगा कि पीडीएम अगला इलेक्शन एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ लड़ना चाहती है, लेकिन बयानियां मान नहीं पा रहा ना। एस्टेब्लिशमेंट उनको मौका नहीं दे रही, कोई गिले शिकवे का मौका नहीं, जो मांगते हैं मिल रहा है। एस्टेब्लिशमेंट उनको मौका नहीं दे रही और वो मौका ढूंढ रहे हैं कि कुछ भी करके हमें मौका फराहम किया जाए। हम एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इलेक्शन लड़ना चाहते गवर्नर तारीख नहीं दे रहा पंजाब की, हैं। ना दे, इलेक्शन तो उसी तारीख में होगा जो आइन में लिखी हुई है, ऑटोमेटिक हो जाएगा, होना चाहिए। अदालतें अभी देखें क्या करती हैं, हाई कोर्ट्स इसके अंदर मौजूद हैं और उनके ऑर्डर आएंगे। इमरान भाई, हम आपके सिपाही हैं, मेरा चैनल है उर्दू खबर पॉइंट, तो काइंडली इसके लिए कुछ कहें। उर्दू खबर पॉइंट जी, बड़ा जबरदस्त आपने नाम लिखा हुआ है। नाज़रीन, नाम को आप याद रखिएगा और राणा साहब को आप जो है वो फॉलो करें। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू इमरान भाई, थैंक यू। आपने इमरान रियाज की गुफ्तगू सुनी, अब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।